बेरोजगारी ने एक इंजीनियर को सब्जी फरोश बना दिया। नाजरीन, ये लम्हा फिक्री है हमारे लिए भी, आने वाली नस्लों के लिए भी और हुकूमत वक्त के लिए भी। मेहनत करना कोई जुर्म नहीं है, लेकिन सुफियान शौकत का ये कहना है कि अगर मैंने सब्जी की रेडी ही लगानी थी तो क्या ज़रूरत थी इतनी महंगी डिग्री करने की, जो कि उसने इंजीनियरिंग पास की। और आज अगर वो उस वक्त मैट्रिक के बाद डिग्री, अगर वो मैट्रिक के बाद सब्जी की रेडी लगा चुका होता तो आज इतने एक्सपेंस उस पर ना बनते, इतना वो परेशान ना होता। लेकिन नाज़रीन, इंजीनियरिंग की डिग्री लेने के बाद अगर आपको सब्ज़ी या कोई भी काम करना पड़े तो माशरे में ताने, तंज़ो मज़ाक, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, बहुत मुश्किल काम है उनकी बातों को सहना। एक बात कोट करता चलूँ, आज़ाद चाय वाला, मैं उसकी बातों से इख्तलाफ करता था कि डिग्री इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आज मुझे ये बात रियलाइज़ हो गई है कि वाकई ही स्किल्स इज़ मैटर अ लॉट दैन डिग्री। डिग्री से ज़्यादा आपकी स्किल्स ज़रूरी है। इसकी एक मिसाल आपके साथ शेयर करता चलूँ। चाइना ने जो 30 सालों में दुनिया में अपना म्यार, वक़ार, अपनी इकॉनमी स्टेबल की है, वो तालीम की बेस पे नहीं की, स्किल्स की बेस पे की है, इंडस्ट्रीज़ की बेस पे की है। 30 सालों में 30 साल पहले वाला चाइना आप देख लें और 30 साल बाद वाला अब का चाइना देख लें, और आइंदा 30 सालों में वो कहाँ स्टे करेंगे, कहाँ होंगे, वो आप देख सकते हैं। नाजरीन, वापस इसी मौजू पर आते हैं कि सब्ज़ी फरोश कहते हैं कि माली का बेटा माली। आज वो बात सच साबित हो गई। मैं नहीं कहता कि ऐसे बहुत से मिसालें मौजूद हैं कि चाय बेचने वाले की बेटी, हमारे पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात मौजूद हैं। ड्राइवर की बेटी, उन्होंने आला तालीम हासिल की, कमीशन का इम्तिहान दिया, उसमें कामयाबी हासिल की, लेकिन इस तरह के बहुत से सुफियान इस मुल्क में गुर्बत की लाइन से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आला तालीम याफ्ता होने के बावजूद, इवन एक बहुत अहम डिग्री है मास्टर इन बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन, मार्केट में जब आप जॉब लेने जाएं तो क्या सामना करना पड़ता है, HR की क्या रिक्वायरमेंट होती है। डू यू हैव एक्सपीरियंस? नो, थैंक यू वेरी मच, आई एम लुकिंग फॉर द एक्सपीरियंस पर्सन। ओ खुदाया, आज आप जिसको भर्ती करेंगे, एक आदमी जो जॉब लेने आया है, उसके पीछे पूरा एक ख़ानदान है, पूरा एक फैमिली है। आप अगर उसको जॉब देंगे तो वो एक्सपीरियंस बनेगा। अगर आप उसको जॉब ऑफ़र नहीं करेंगे तो वो कहाँ से एक्सपीरियंस होगा। दुनिया का पहला शख्स जिसने काम किया होगा तो उसका एक्सपीरियंस बना होगा ना। हमारे मुल्क का अलमिया है। मैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो मैनेजर्स हैं, जो रिक्रूट करते हैं, खुदारा लोगों को चांस दें, समझाएं, हीरे ज़ाया मत करें। फिर इसी मौजू पर आते हैं। सुफियान शौकत, जो कि खारियाँ गुजरात का रहने वाला है, एक सब्ज़ी लगाने पर मजबूर है। सब्ज़ी की रेडी उसने लगाई हुई है। उसके जो वालिदैन, जो उसके वालिद काम किया करते थे सब्ज़ी का 20-30 साल पहले, आज उसको उसी में काम करना पड़ गया। मेहनत करने में कोई आर महसूस नहीं करनी चाहिए और ना ही होती है, लेकिन क्या हासिल हुआ उसे इतनी डिग्रियां हासिल करके। और दूसरा, हुकूमत वक्त से मेरा मुतालबा है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा तमाम नाजरीन से जो मेरी वीडियोस देखते हैं या देख रहे हैं या न्यू सब्सक्राइबर हैं, और मेरी वीडियो को शेयर करें, ग्रुप्स में शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, ताकि हमारी आवाज़
حکمرانوں تک پہنچ جائے، ایوان میں بیٹھے ہوئے لوگوں تک پہنچ جائے۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ آپ سے میں بات یہ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ایک کامیڈین تھے جو اسٹیج سے تعلق رکھتے تھے، جن کا نام تھا طارق ٹیڈی۔ ان کے بیٹے کے لیے اپیل کی تھی مختلف آرٹسٹ نے، اور اس وقت حکمران وقت وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب تھے۔ انہوں نے ان کے بیٹے کو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں جاب دی۔ میری آپ سے التجا ہے کہ اس سفیان شوکت اور اس طرح کے بہت سے سفیان شوکت جو کہ ضائع ہو رہے ہیں، ضائع ہو چکے ہیں، ان لوگوں کو ایک چانس دیا جائے، اور تاکہ وہ ان کا اعتماد تعلیم سے نہ اٹھے، ورنہ اس کو دیکھ کر بہت سے لوگ، بہت سے، ایون میں بھی، آپ سب لوگ بھی میری بات سے اتفاق کریں گے کہ لوگ یہ سوچیں گے کہ تعلیم کی کوئی وقت نہیں ہے۔ تعلیم، دیکھیں میں بھی اسی معاشرے کا حصہ ہوں، میں نے بھی بہت سی بے روزگاری کا ٹائم بیئر کیا ہے۔ میرے کاروبار لاسٹ ہو گیا تھا، آئی لاسٹ 50 ملین، 5 کروڑ میرا ضائع ہو گیا، اور میں عرض سے فرش پر آ گیا، اور سب کچھ بک گیا میرا۔ تو بہت میں نے مشکل وقت سروائیو کیا ہے۔ تو اس وقت کوئی بھی آپ کے کام نہیں آتا جب آپ کو کسی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور سیاسی، یہ آپ کے سیاسی لوگ ایوانوں میں بیٹھے، یہ بھی اسی کی بات سنتے ہیں جس کے ساتھ 2-3 ہزار ووٹ ہوتا ہے۔ جب آپ ان حکمرانوں کو ووٹ ڈال دیتے ہیں، یہ میں آپ کی اور اپنی عام عوام کی بات کر رہا ہوں، تو پھر جب بھی آپ جائیں تو چودھری صاحب، حاجی صاحب، بٹ صاحب، خان صاحب، شاہ صاحب اسلام آباد گئے ہیں، اسلام آباد گئے ہوئے ہیں، وہاں ہیں، یہاں ہیں، بہت سے ڈرامے کھیلے جاتے ہیں۔ تو میں اپنی بات کا اختتام کروں گا، اور حکمران وقت سے پھر اپیل کروں گا کہ لہٰذا اس شوکت سفیان کھاریاں گجرات کا رہنے والا ہے، اس کے بارے میں سوچیں، اس کو ڈگری دیں، اس کا مورال ڈاؤن نہ ہو، کیونکہ سبزی کی ریڑھی لگانے سے بھی اس کے گھر کے معاملات حل نہیں ہو رہے، کیونکہ مہنگائی بہت ہو چکی ہے۔ اور تمام لوگوں سے ایک شعر کے ساتھ میں اختتام چاہوں گا، اجازت چاہوں گا، اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گا۔ زور بازو آزما، شکوہ نہ کر صیاد سے، کوئی قفس ٹوٹا نہیں آج تک فریاد سے۔ میرا یوٹیوب چینل دیکھتے رہیے، اور اگر آپ کوئی ویڈیو، کوئی سٹوری شیئر کرنا چاہتے ہیں تو مجھے DM کر سکتے ہیں، مجھے ای میل کر سکتے ہیں، میں آپ کا منتظر رہوں گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔